दोस्तों, आप में से कुछ लोग ज़रूर ऐसे होंगे कि जो इस्लाम के इतिहास में सलाहुद्दीन अय्यूबी जैसे इंसान की अहमियत को बखूबी जानते होंगे। लेकिन ज़्यादातर लोगों की तादाद ऐसी होगी कि जो इस महान शख्स से भी वाकिफ नहीं होंगे। और उसकी सबसे मेन वजह यही है कि आज हमारी नई जनरेशन्स ने अपना हीरो आयरन मैन, सुपरमैन और बैटमैन जैसे बड़े बड़े फर्जी करैक्टर्स को बना रखा है, जिनका असल में इस दुनिया में कोई वजूद भी नहीं है। हालांकि वो अपनी तारीख के उन बड़े करैक्टर्स को भूल गए हैं कि जिनकी बदौलत मुसलमानों ने आज इस दुनिया में अपने वजूद को बाकी रखा हुआ है। दोस्तों, फिलिस्तीन के यरूशलेम में मौजूद मस्जिद अक्सा, जिसे हम बैतुल मक़दिस के नाम से भी जानते हैं, वो दुनिया की इकलौती ऐसी जगह है कि जिस जगह पर 3 धर्मों के मानने वाले लोग अपना अपना हक जताते हैं। यानी मस्जिद अक्सा एक ऐसी जगह है कि जो ईसाई धर्म में भी बहुत ज़्यादा अहमियत रखती है, वहीं दूसरी तरफ यहूदी भी उसे अपनी अहमियत देते हैं, और तीसरी तरफ इस्लाम के मानने वाले लोग भी बहुत ज़्यादा उसे अपना समझते हैं। और बैतुल मुक़द्दस को इस्लाम का दिल माना जाता है। उसकी वजह यह है कि बैतुल मुक़द्दस इस्लाम का क़िबला अव्वल है, यानी काबे से पहले उसी की तरफ मुँह करके नमाज अदा की जाती थी। और यही वजह है कि इस्लाम में बैतुल मुक़द्दस को इतनी ज्यादा अहमियत दी गई है। यानी इस्लाम में काबे के बाद अगर सबसे बड़ा मर्तबा किसी इमारत का समझा जाता है तो वो बैतुल मुक़द्दस ही है। बैतुल मुक़द्दस से 3 मजहबों की अकीदत के जुड़े होने की वजह से ही हमेशा से ही मुसलमानों, यहूदियों और ईसाइयों के दरमियान इस पर अपना हक जताने के लिए जंगें होती आई हैं। और ये कभी यहूदियों के हाथ में रहा, कभी ईसाइयों के, तो कभी मुसलमानों के भी हाथ में आया। लेकिन अफसोस आज ये मुसलमानों के हाथ से तकरीबन निकल चुका है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे ही बहादुर योद्धा के बारे में कि जिसने बैतुल मुक़द्दस को फतह किया था, और उस शख्स को दुनिया सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के नाम से जानती है। सबसे ज्यादा हैरत की बात यह है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को जितनी इज्जत की निगाहों से मुसलमान देखते हैं, उतनी ही इज्जत की निगाहों से गैर मजहब यानी खास तौर से ईसाई के लोग भी देखते हैं। हालांकि हम सब लोग बखूबी जानते हैं कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने बैतुल मुक़द्दस को ईसाइयों से ही फतह किया था, यानी ईसाइयों से छीना था। उसके बावजूद भी आखिर ऐसी क्या वजह है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को ईसाई भी बड़े ही इज्जत की निगाह से देखते हैं? तो चलिए आज की इस वीडियो में हम इन तमाम बातों पर बात करेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले बस मेरी छोटी सी गुजारिश है कि जो लोग चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ ही में बेल आइकन को भी दबा दें, और हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियो को जरूर लाइक किया कीजिए, ताकि इसी तरह की हिस्टोरिकल और नॉलेजेबल वीडियोस का ये सिलसिला हम जारी रख सकें। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की पैदाइश 1138 ईस्वी में हुई। आपका पूरा नाम सुल्तान सलाहुद्दीन यूसुफ बिन अय्यूब था। आपकी सल्तनत को अय्यूबी सल्तनत के नाम से जाना जाता है। आपकी सिपह सालारी में आपकी फौज ने बहुत सारे इलाकों को फतह किया, और सबसे खास बात यह है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को इस्लाम में इसलिए भी ज्यादा अहमियत दी जाती है क्योंकि ये वो मुजाहिद थे कि जिन्होंने इस्लाम में काबे के बाद सबसे ज्यादा अहमियत दी जाने वाली इमारत यानी बैतुल मुक़द्दस को जालिम ईसाइयों के हाथ से छीन कर फतह कर लिया था, और उस पर मुसलमानों की हुकूमत कायम कर दी थी। ईसाइयों ने मुसलमानों से जब बैतुल मुक़द्दस को छीना और बैतुल मुक़द्दस पर फतह हासिल की, तो मुसलमानों पर जुल्म और सितम की हदें पार कर दी। बैतुल मुक़द्दस की कहानी शुरू होती है काफी लंबे वक्त पहले से। हजरत उमर फारूक आजम के दौर में मुसलमानों ने बैतुल मुक़द्दस को फतह कर लिया था, और उसके बाद तकरीबन 3 सदियों से ज्यादा मुसलमानों के पास ही इसकी बागडोर रही। लेकिन फिर उसके बाद धीरे धीरे मुसलमान कमजोर पड़ने लगे। मुसलमान छोटे छोटे फिरकों में बढ़ गए, जिसका नतीजा ये हुआ कि उस वक्त की मुस्लिम सल्तनत जो कि सल्जूक सल्तनत थी वो कमजोर पड़ गई, और धीरे धीरे फिलिस्तीन, सीरिया जैसे इलाकों पर ईसाइयों ने कब्जा करना शुरू कर दिया। और आखिरकार 1099 में ईसाइयों ने मुसलमानों से बैतुल मुक़द्दस को भी छीन लिया। मुसलमानों के हाथों से जब बैतुल मुक़द्दस निकल गया और वहां पर ईसाई जालिमों की हुकूमत हो गई, तो पूरी इस्लामी दुनिया में मातम की लहर छा गई, क्योंकि यकीनन बैतुल मुक़द्दस को इस्लाम में बहुत ज्यादा अहमियत हासिल थी। अगर हम दूसरे लफ्जों में कहें तो बैतुल मुक़द्दस इस्लाम का एक दिल है। लिहाजा इसी वजह से हर बंदा परेशान था कि अब क्या होगा। ईसाइयों ने फिलिस्तीन में लाखों मुसलमानों का खून बहाया, छोटे छोटे बच्चे, बूढ़ों, औरतों, किसी को भी नहीं बख्शा। यहाँ तक कि हालत ऐसी हो गई कि फिलिस्तीन के पूरी जमीन पर मुसलमानों का खून ही खून नजर आ रहा था।
اس کے بعد کئی مسلم حکمرانوں نے لگاتار بیت المقدس کو فتح کرنے کی کوشش کی، لیکن ہزاروں شہادتوں کے باوجود بھی ہر حکمران ناکام رہا اور بیت المقدس پر مسلمانوں کو فتح نصیب نہیں ہو پائی۔ آخرکار ہمیشہ کی طرح وقت نے پھر سے انگڑائی لی اور پیدائش ہوتی ہے ایک ایسے شخص کی جس کا نام تھا نور الدین زنگی۔ نور الدین زنگی نے اپنی زندگی کا یہ مقصد بنا دیا تھا کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے مجھے بیت المقدس کو فتح کرنا ہے، اور ان کے پاس ایک ایسا ممبر بھی موجود تھا جو انہوں نے یہ خواہش کر کے ہی بنوایا تھا کہ جب میں بیت المقدس کو فتح کروں گا تو اس مسجد میں اس ممبر کو نصب کروں گا، لیکن افسوس خدا تعالیٰ کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ نور الدین زنگی کی فوج میں ایک عام سپاہی تھا جس کا نام تھا صلاح الدین ایوبی۔ دھیرے دھیرے صلاح الدین ایوبی نے اپنی ہوشیاری اور بہادری کے دم پر نور الدین زنگی کی فوج میں اعلیٰ سے اعلیٰ منصب حاصل کرنا شروع کر دیے، اور ایک وقت ایسا آیا کہ صلاح الدین ایوبی مصر کے گورنر بنا دیے گئے۔ جب نور الدین زنگی کی وفات ہوئی تو کوئی بھی ایسا قابل شخص موجود نہیں تھا کہ جو ان کی جگہ پر تخت پر بیٹھ سکے، لہٰذا تمام لوگوں نے متفق ہو کر نور الدین زنگی کی پوری سلطنت صلاح الدین ایوبی کے ہاتھوں میں سونپ دی، اور لہٰذا صلاح الدین ایوبی کو بھی وہ موقع ملا جن کی اس کو ہمیشہ سے تمنا تھی، یعنی بیت المقدس کو فتح کرنے کا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے مصر کے تخت پر بیٹھتے ہی اپنی زندگی کا ایک ہی مقصد بنا لیا تھا، اور وہ مقصد تھا بیت المقدس کو فتح کرنا۔ ان کے دماغ میں ہمیشہ یہی چیز چلتی رہتی تھی کہ کس طرح ہم اپنے آباء و اجداد کی اس چیز کو واپس لیں جو ہم سے چھین لی گئی ہے۔ اور سب سے بڑی حیرت کی بات یہ تھی کہ جس وقت سلطان صلاح الدین ایوبی کو تخت پر بٹھایا گیا ان کی عمر صرف 21 سے 22 سال تھی۔ اب آپ سوچ سکتے ہیں کہ ان کے اندر کتنی قابلیت موجود تھی۔ کہا جاتا ہے کہ جب صلاح الدین ایوبی مصر کے تخت پر بٹھائے گئے تو اس وقت مصر کے حالات بہت زیادہ خراب ہو چکے تھے۔ مسلمان چھوٹے چھوٹے گروپ میں بٹ چکے تھے، زناکاری اور شراب پینا بہت زیادہ عام ہو چکا تھا۔ اب سلطان صلاح الدین ایوبی کے سامنے بڑے بڑے چیلنجز تھے۔ انہیں جہاں ایک طرف بیت المقدس کو فتح کرنے کے لیے اپنے مشن کو آگے بڑھانا تھا تو وہیں دوسری طرف شراب اور زنا جیسے بری بری چیزوں سے بھی اپنی سلطنت کو چھٹکارا دلانا تھا۔ مصر کے حالات اس وقت ایسے ہو چکے تھے کہ ایک مسلمان اور غدار کو پہچاننا بڑا مشکل کام تھا، کیونکہ وہاں پر جہاں ایک طرف عیسائی مسلمانوں کے لباس میں گھس چکے تھے تو وہیں دوسری طرف عیسائیوں نے مسلمانوں میں ہی خرید و فروخت کر کے اپنے ایجنٹ لگا رکھے تھے۔ پتہ ہی نہیں چل پاتا تھا کہ کون اپنا ہے اور کون بیگانہ۔ اس دور کی عیسائی حکومت میں خوبصورت لڑکیاں اور شراب بہت زیادہ کارگر مانی جاتی تھی، یعنی ان لوگوں کا یہ معمول تھا کہ وہ جب بھی کسی ایسے انسان کو دیکھتے تھے کہ جسے دیکھ کر انہیں یہ محسوس ہوتا تھا کہ یہ دشمن ہماری ٹکر کا دشمن ہے یا ہم سے کہیں زیادہ مضبوط دشمن ہے، تو وہ اس کے خلاف شراب یا لڑکیوں کو استعمال کیا کرتے تھے۔ اور افسوس ان کی اس ناپاک سازش میں بہت سے مسلم حکمران پھنس بھی جایا کرتے تھے۔ دوستو، جب صلاح الدین ایوبی نے بیت المقدس کو فتح کرنے کا ارادہ کیا تو ان کے اس ارادے کی خبر بھی مسلم غداروں کے ذریعے سے مصر سے فلسطین پہنچ گئی۔ لہٰذا بیت المقدس کی جب عیسائی حکومت کو یہ پتہ چلا کہ صلاح الدین ایوبی نامی ایک مضبوط سپہ سالار پھر سے ان کی زمین پر قبضہ کرنے کے لیے تیاری کر رہا ہے تو ان لوگوں نے صلاح الدین ایوبی کے خلاف بھی وہی چال چلی جو وہ ہمیشہ سے چلتے آ رہے تھے، یعنی شراب اور لڑکیوں کا استعمال کرنا۔ مصر کی مسلمانوں کی حکومت کی فوج میں ہی ایک کمانڈر تھا جس کا نام تھا نازی۔ یہ دیکھنے میں تو بظاہر مسلمان تھا لیکن اندرونی طور پر پکا عیسائیوں کا ایجنٹ تھا۔ بیت المقدس کے عیسائیوں نے اس ایجنٹ کے ذریعے سے کئی بار یہ کوشش کی کہ صلاح الدین ایوبی کو شراب پلائی جائے، لہٰذا نازی نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی کہ وہ صلاح الدین ایوبی کو شراب پلائے۔ کئی جگہ محفل میں اس نے پیشکش کی، لیکن صلاح الدین ایوبی نے اس کی اس چال کو اپنے سامنے ذرہ برابر بھی ٹکنے نہ دیا۔ صلاح الدین ایوبی نے کبھی بھی شراب کو پینا تو دور ہاتھ تک نہیں لگایا، لہٰذا نازی کو جب اس بات کا یقین ہو گیا کہ صلاح الدین ایوبی اس شراب کو کبھی ہاتھ نہیں لگائے گا تو پھر اس نے ناکام ہو کر اپنا دوسرا والا فارمولہ اپنایا، اور وہ دوسرا والا فارمولہ تھا لڑکی کا فارمولہ۔ لہٰذا اس نے ایک رات ایک بہت زیادہ خوبصورت لڑکی کو اپنے کام کے لیے راضی کر لیا۔ اس خوبصورت لڑکی کو راضی کرنے کے بعد وہ نازی جنرل جو عیسائیوں کا ایجنٹ تھا وہ حضرت سلطان صلاح الدین ایوبی کے پاس گیا اور اس نے سلطان سے کہا
کہ سلطان ایک لڑکی آئی ہے جو بہت دور سے سفر طے کر کے آئی ہے اور وہ آپ سے ملنا چاہتی ہے اور وہ بہت پریشان ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے کہا اگر ایسی بات ہے تو بالکل اس لڑکی کو جلد از جلد اندر بلا لیا جائے، لیکن ظاہر ہے کہ نازی کے ارادے تو کچھ اور ہی تھے۔ نازی نے سلطان صلاح الدین ایوبی سے کہا کہ وہ لڑکی اس بات کی بھی ضد کر رہی ہے کہ وہ آپ سے اکیلے میں ملنا چاہتی ہے۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی، کیونکہ آپ سمجھ چکے تھے کہ یہ نازی جو اندرونی طور پر عیسائیوں کا ایجنٹ ہے، یہ آپ کو کس جال میں پھنسانا چاہتا ہے۔ لہٰذا سلطان صلاح الدین ایوبی نے فرمایا اگر ایسی بات ہے تو ٹھیک ہے، میں اپنے خیمے میں جا رہا ہوں اور اسے اس خیمے میں بھیج دیا جائے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کی اجازت ملنے کے بعد اس غدار کمانڈر نے اس لڑکی کو یہ مشورہ دیا کہ تمہیں جا کر سلطان صلاح الدین ایوبی کے ساتھ غلط حرکتیں کرنا ہے اور ان کو اپنی طرف مائل کرنے کی پوری کوشش کرنا ہے، اور ساتھ ہی اس سے یہ وعدہ کیا گیا کہ اگر تو سلطان صلاح الدین ایوبی کو ایک گلاس بھی شراب پینے کے لیے راضی کر لے گی تو تجھے وہ سب کچھ دیا جائے گا جو تیری مرضی ہوگی۔ لہٰذا اس ارادے کے ساتھ وہ لڑکی سلطان صلاح الدین ایوبی کی خیمے کی طرف روانہ ہوئی، لیکن جیسے ہی وہ لڑکی سلطان صلاح الدین ایوبی کے خیمے میں داخل ہوئی تو فوراً سلطان صلاح الدین ایوبی نے اپنے کندھوں سے چادر اتار کر اس لڑکی کو وہ چادر دے دی اور اس سے یہ کہا کہ اس چادر سے اپنے بدن کو ڈھک لو۔ یہ سنتے ہی وہ لڑکی اپنے اوپر بہت شرمندہ ہوئی۔ اس کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی نے بڑے ہی محبت کے ساتھ اس لڑکی سے یہ سوال پوچھا کہ اے لڑکی، تمہارے ماں باپ کون ہیں؟ یہ سن کر وہ لڑکی خاموش ہو گئی، کیونکہ ظاہر ہے کہ اسے یہ خبر نہیں تھی کہ اس کے ماں باپ کون ہیں، کیونکہ اس وقت عیسائی حکومت کے لوگ یتیم بچوں کو قیدی بنا لیا کرتے تھے اور ان میں سے جو بھی خوبصورت لڑکیاں ہوا کرتی تھیں ان کی بچپن سے ہی اسی کام کے لیے پرورش کیا کرتے تھے۔ اس کے بعد وہ لڑکی سسک سسک کر رونے لگی اور حضرت سلطان صلاح الدین ایوبی سے کہنے لگی کہ ان لوگوں نے مجھے آپ کے ساتھ غلط کام کرنے کے لیے بھیجا تھا۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی کے چہرے پر مسکراہٹ آئی اور آپ نے اس لڑکی سے فرمایا جاؤ اور اپنے سرداروں سے کہنا کہ تم نے مجھے جو کام سونپا تھا میں نے وہ کام کر دیا ہے۔ اس لڑکی نے جا کر اپنے سرداروں سے یہی کہا اور اس لڑکی کی یہ بات سن کر تمام عیسائی لوگ خوش ہو گئے۔ انہیں یہ لگا کہ شاید وہ اپنے مشن میں کامیاب ہو گئے۔ اگلی صبح ہوتے ہی نازی کمانڈر یعنی جو عیسائیوں کا آدمی تھا اور مسلمانوں کی فوج میں رہا کرتا تھا، اس نے یہ غدر مچانا شروع کر دیا کہ دیکھو ہمارا سلطان تو ایک شرابی ہے، ہمارا سلطان تو ایک زناکار ہے۔ تمام لوگ اس سے بڑی حیرت میں پڑ گئے اور لوگوں کے درمیان پھوٹ پڑنا شروع ہو گئی۔ جب سلطان صلاح الدین ایوبی اپنے خیمے سے باہر آئے تو انہوں نے دیکھا کہ پورے محل میں ان کے بارے میں یہی باتیں گردش کر رہی ہیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے فوراً فرمایا کہ تم لوگ مجھ پر اتنی بڑی بڑی تہمت لگا رہے ہو، کم سے کم ایک بار اس لڑکی سے تو پوچھو جس کے بارے میں نازی کمانڈر دعویٰ کر رہا ہے۔ لہٰذا اس لڑکی کو بلایا گیا۔ اس لڑکی نے تمام لوگوں کے سامنے یہ جواب دیا کہ قسم ہے مجھے اس خدا کی جس کو میں مانتی ہوں، میں نے اپنی زندگی میں سلطان صلاح الدین ایوبی سے زیادہ شریف اور نیک شخص نہیں دیکھا ہے، کیونکہ رات بھر میں ان کے خیمے میں رہی، اس کے باوجود بھی سلطان صلاح الدین ایوبی نے کوئی غلط کام کرنا تو دور میری طرف غلط نگاہ سے بھی نہیں دیکھا۔ لہٰذا جب لڑکی نے یہ جواب دیا تو تمام لوگوں کے سامنے اس نازی کمانڈر کی کرکری ہو گئی اور اس کا منہ کالا ہو گیا۔ عیسائیوں کی جب یہ لڑکی اور شراب دونوں سازشیں ناکام ہو گئیں تو اس کے بعد بھی انہوں نے مسلسل سلطان صلاح الدین ایوبی کے خلاف سازشیں جاری رکھیں، لیکن وہ ہر سازش میں ناکام ہوئے جاتے تھے۔ لہٰذا اب ان لوگوں کو ڈر ستانے لگا تھا کہ آخر سلطان صلاح الدین ایوبی سے کیسے نپٹا جائے، ورنہ ایک دن وہ آئے گا کہ یہ بیت المقدس کو ہمارے ہاتھوں سے چھین لے گا۔ آخر کار جب سلطان صلاح الدین ایوبی نے مصر کی تمام مصیبتوں سے چھٹکارا پا لیا اور مصر میں اپنی سلطنت کو بہت زیادہ مضبوط کر دیا تو پھر انہوں نے بیت المقدس کے راستے پر روانہ ہونے کا ارادہ کیا۔ بالآخر سلطان صلاح الدین ایوبی اپنی فوج کے ساتھ بیت المقدس کو فتح کرنے کے لیے مصر سے نکل پڑے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی اور ان کی فوج کے لوگوں میں جہاد کا جذبہ کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا اور ان لوگوں کی زندگی کا صرف ایک ہی مقصد تھا، بیت المقدس کی فتح۔ اور پھر ہتین کے میدان میں عیسائی اور مسلمانوں کی فوجیں آمنے سامنے ہوئیں۔ بہت خطرناک جنگ شروع ہوئی۔
जिसमें मुसलमानों की फौज ने ईसाइयों की फौज का सफाया करना शुरू कर दिया। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की खूंखार फौज जालिम फौज का सफाया करते हुए बैतुल मुक़द्दस की तरफ अपने कदम धीरे धीरे बढ़ा रही थी और खुद सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी अपनी फौज का जोश बढ़ाने के लिए अपनी फौज के दरमियान में आकर ईसाइयों के साथ जंग कर रहे थे। हजारों जालिम फौजियों को कत्ल कर दिया गया और हजारों ईसाई सिपाहियों को गिरफ्तार कर लिया गया। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने अपने घोड़े की रफ्तार बढ़ाई और बैतुल मुक़द्दस पर इस्लाम का झंडा बुलंद कर दिया और उसी दिन से मसीही हुकूमत का वहां से खात्मा हो गया और मुसलमानों की हुकूमत कायम हो गई। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी अपनी पूरी अजीम फौज के साथ पूरी शान शौकत के साथ बैतुल मुक़द्दस में दाखिल हुए। जब बैतुल मुक़द्दस को मुसलमानों ने फतह किया तो वहां के ईसाई लोगों को यही उम्मीद थी कि शायद उन्हें कत्ल कर दिया जाएगा, क्योंकि उन्हें मालूम था कि जब हम लोगों ने बैतुल मुक़द्दस को फतह किया था तो हमने मुसलमानों का कत्लेआम किया था। लेकिन सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने वैसा कुछ भी नहीं किया जैसा उस वक्त की ईसाई फौजों ने मुसलमानों के साथ किया था। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने तमाम ईसाइयों को फिदिया लेकर वहां रहने की इजाजत दे दी और जो लोग गरीब थे, फिदिया नहीं दे सकते थे, उनका फिदिया खुद सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी और उनके भाई ने अदा किया। उसके बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने नूरुद्दीन जंगी का वो मिंबर बैतुल मुक़द्दस में नस्ब कर दिया, जो मिंबर नूरुद्दीन जंगी ने इस ख्वाहिश के साथ बनवाया था कि जब वो बैतुल मुक़द्दस को फतह करेंगे तो उसमें ये मिंबर रखा जाएगा। लेकिन देखिए खुदा को क्या मंजूर था कि नूरुद्दीन जंगी की ख्वाहिश सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने पूरी की। बैतुल मुक़द्दस की फतह की खबर जब पूरी दुनिया में हवा की तरह फैल गई कि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी नाम के एक इंसान ने बैतुल मुक़द्दस को फतह कर लिया है, तो तमाम दूसरी ईसाई हुकूमतों में तहलका मच गया। देखते ही देखते तमाम ईसाई हुकूमतों ने आपस में एकता कर ली और इंग्लैंड, जर्मनी, फ्रांस, इस तरह के तमाम देशों ने मिलकर एक फौज तैयार की। इंग्लैंड का बादशाह रिचर्ड और फ्रांस का बादशाह फिलिप अपनी फौजों को लेकर फिलिस्तीन की तरफ रवाना हुए। ईसाइयों की उस पूरी फौज की तादाद तकरीबन 6 लाख थी। वहीं सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की फौज की तादाद कुछ हजारों में ही थी, लेकिन उसके बावजूद भी मुसलसल सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी तकरीबन 3 से 4 साल तक लगातार उस फौज का मुकाबला करते रहे। आखिरकार ईसाई फौजों को ये लगने लगा कि उन्हें अब कुछ हाथ नहीं आने वाला है, तो उन्होंने सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी से सुलह करके वापस जाने का इरादा कर लिया और आखिरकार इस तरह से सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने पूरी दुनिया में ये साबित किया कि वो अपने दौर के सबसे मजबूत, सबसे बहादुर और सबसे होशियार सिपह सालार हैं। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी एक बहादुर और निडर जंगजू होने के साथ साथ बहुत नेक दिल इंसान भी थे। वो हमेशा बहुत ज्यादा सदका किया करते थे। हर गरीब इंसान को वो अपने सीने से लगाया करते थे और उससे मोहब्बत से बातें किया करते थे। वो अपनी सल्तनत में हमेशा उन लोगों से मिलना ज्यादा पसंद किया करते थे जो गरीब और कमजोर हुआ करते थे। उन्होंने अपनी जिंदगी में जो भी रुपया कमाया उसका ज्यादातर हिस्सा उन्होंने सदका ही कर डाला। उनके पास कभी इतना पैसा भी जमा नहीं हो पाया कि वो हज का फरीज़ा अदा कर सकें। उनकी हमेशा से ये ख्वाहिश थी कि वो एक बार हज जरूर करें, लेकिन वो जंगों में इतना ज्यादा मसरूफ रहे कि उन्हें इस चीज का मौका भी नहीं मिल सका। और दूसरी वजह यह भी थी कि उनके पास इतना पैसा ही जमा न हो पाया कि उनके ऊपर हज फर्ज हो सके। आप मुस्लिम और गैर मुस्लिम हर एक से बराबरी के साथ मिला करते थे, लिहाजा आपकी ये नरमी और आपकी ये दरिया दिली की ही वजह थी कि तमाम ईसाई लोग भी आपकी आज भी बहुत ज्यादा तारीफें किया करते हैं। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की नेक दिली का सिर्फ हम इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि जब आपकी वफात हुई तो आपने अपनी नस्लों के लिए विरासत में कुछ भी नहीं छोड़ा था। आपके मरने के बाद आपकी विरासत में सिर्फ एक घोड़ा, एक तलवार, एक ज़िरा, एक दीनार और सिर्फ 36 दिरहम थे, और इन तमाम चीज़ों की कीमत मिलाकर भी इतनी कीमत नहीं बन पाई थी कि उस कीमत के जरिए से आपकी तदफीन यानी आपको दफनाया जा सके। लिहाजा आपके दफनाने का खर्चा भी उस वक्त के खलीफा ने उठाया था। अब आप खुद सोच सकते हैं कि जिस शख्स ने पूरी जिंदगी भर सल्तनत की, उसके बावजूद भी उसने अपने लिए इतना पैसा भी नहीं बचाया कि जिस पैसे के जरिए से सिर्फ उसकी तदफीन ही की जा सके। लिहाजा ये थे हमारे असली हीरो कि जिनकी जिंदगी यकीनन हमारे लिए एक आइडल है। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आने की सूरत में अपने दोस्तों, अहबाब, रिश्तेदारों के साथ जरूर शेयर करें, क्योंकि इस तरह की वीडियोस हमें बहुत ही कम देखने को मिलती हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह हाफिज।